है कि अगर आप ताकत चाहते हैं तो आपको मुतहद रहना पड़ेगा, आप शिकस्त चाहते हैं तो आप नहीं। तो जो अलमिया वो ये है कि बड़े पैमाने पर मुसलमानों के जो ममालिक हैं वो सुपर पावर्स के ज़ेर तसल्लुत हैं। उसी तरीके से छोटे पैमाने पर भी जो लीडरशिप होती है मुसलमानों की वो भी एक तरीके से किसी न किसी के ज़ेर असर होती है, और सारी बातें होती हैं, इत्तेहाद की बात नहीं होती। मुसलमानों के मुत्तहदा कुव्वत बने इसके लिए बात नहीं होती, जान जान के तफरीक़े होते हैं। तो अगर हम कुरान से रुजू करेंगे तो हम इस बात को पाएंगे कि ये जो हमारे यहाँ ढल रहा है, कोई किसी फ़िरक़े से रखने वाला आदमी हो, उसकी समझ में बात आ जाएगी कि जो अल्लाह की मर्ज़ियत, अल्लाह की मर्ज़ी और अल्लाह का दीन और है, और जो हमारे सामने वो है। क्योंकि यहाँ एहसास जिम्मेदारी जो समाजी है वो नहीं रहेगी। बहुत पहले मैंने एक मज़मून लिखा था, उसका उन्वान था मजहबी झुंझुना करके। वो यही था कि जिस तरह की उसने मिसाल दी थी कि अगर बच्चा आपका कोई कीमती चीज़ ले ले, मान लिया ऐनक उसने आपकी ले ली, घड़ी उसने ले ली, अब आपको पता है कि बच्चा भी फेंक देगा, टूट जाएगी, घड़ी टूट जाएगी, ऐनक टूट जाएगी, तो हम कैसे उसके हाथ से लें? यूँ ले लेंगे तो रोने लगेगा वो। तो कोई खिलौना पकड़ा दीजिए उसको, कोई खुश रंग चीज़ पकड़ा दीजिए, वो बहल जाएगा और कीमती चीज़ आप ले लेंगे। तो इसी तरीके से दीन बदल दिया गया है। अब समाजी जिम्मेदारी से को मज़हब से हल्ला घटा दिया गया। वो एक मखसूस अमल अंजाम दे लिया, जन्नत में चले जाएंगे। जैसे दूसरे मज़ाहिब में है कि साहब फला घाट वगैरह नहा लेंगे तो 10 अश्मेर या कतावा को मिल जाएगा, माज़ा बैकुंठ मिल जाएगा। ये मुसलमानों की इस तरीके से दीन की तशरीह कर दी। तो ये तो खाम ख्याली वाली बातें हैं। कुरान शरीफ में साफ दिया हुआ है कि क्या तुम किताब की बातों पर ईमान लाते हो, बात का इनकार करते हो? अफतुमिनुना बिबादिल किताब व तकफुरुना बिबाद फमा जज़ाउ मन यफ़अल ज़ालिका मिनकुम इल्ला ख़िज़्युन फ़िल हयातिद दुनिया वल आख़िरति वलदुन्ना इला अशद्दिल अज़ाब। कि क्या तुम किताब की बातों पर ईमान लाते हो, बात का इनकार करते हो? और क्या बदला होगा उसका तुमने से कि जो ऐसा करे, सिवाय इसके कि दुनिया में रसवाई है और आखिरत में सतदात में तो पड़ रह जाओ। तो वो आज मुसलमानों के साथ नहीं हो रहा है। इज्जत है, आप वो सब मियामिट होती है, आप जानते हैं फसादात होते हैं, कोई वक़्त नहीं रहेगी। क्यों नहीं? इसलिए ताकत नहीं है। कोई जो लोग जिनका काम था कि लोगों को मुत्तहद करते और दीन के पैगाम को उन तक पहुँचाते, वो ज़ाती मनफ़अतें हासिल करने के लगे हैं। आप किसी फ़िरक़े की लीडरशिप को आप देख लीजिए, तकलीफ उठाने को तैयार नहीं है। जिस तरीके से बड़े पैमाने पर मैंने आप सामने कहा कि आप अरब रियासतों को आप देखिए, जो शेख वहाँ के हैं, जो बादशाह बने हुए हैं, वो क्या है? वो अमेरिका के दस्ते निगर हैं, उनका वजूद अमेरिका की बुनियाद पर कायम है। इसी तरीके से छोटे पैमाने पर आप देख लिए तो जो लीडरशिप है वो हुकूमत के दस्ते निगर है, हुकूमत के खिलाफ नहीं जा सकती। अगर वो कहेंगे आपको एक साथ बैठो तो बैठ भी जाएंगे, वो कहेंगे तफरका करो तफरका करो। तो तफरके में फ़ायदा है यहाँ के सिस्टम में जो है लोगों को, जो लोग जिनको खतरा महसूस होता है वो कहीं जाएंगे मुसलमान मुत्तहद। उनको हर जगह अपने नुमाइंदे मिलते हैं कि जो उनके हिसाब से काम करते हैं। तो असल चीज़ ये है कि हम अपने ज़माने के ताबूत को पहचानें। कौन हमको उस रास्ते पर ले जा रहा है कि जो अल्लाह और रसूल का रास्ता नहीं है? कोई भी हो सकता है, बादशाह भी हो सकता है, किसी मुल्क का VIP के तबके के लोग भी हो सकते हैं, उलमा के तबके के लोग भी हो सकते हैं। ये नहीं किसी तबके खाली इससे। अब हमारे सामने जो मसला आता है, तो आज हम आगे करबला को याद करते हैं, तो यजीद क्या था? वो ताबूत तो नुमाइंदा था, वो ताबूत था। तो किसी भी लेवल के ऊपर इस्लाम आदमी हो सकता है। आप सोचते हैं कि नहीं हो सकता, तो ऐसा नहीं है। तो हमको अपने ज़माने के ताबूत को पहचानना है। ठीक है, हम 1300 बरस के पहले के ताबूत को पहचानते हैं, यजीद ताबूत था। लेकिन आज इस दौर में कौन ताबूत है? जिस दौर में हम रह रहे हैं, यहाँ पर जाहिर सी बात है कि निज़ाम मुस्तफ़ी नहीं राइज है। जिस मुल्क में हम रहते हैं यहाँ निज़ाम मुस्तफ़ी नहीं है। तो जो निज़ाम राइज है वो कौन सा निज़ाम है? वो आप क्या कहेंगे उसको? अगर निज़ाम मुस्तफ़ी नहीं है तो कौन सा निज़ाम है? तो अगर आप कहेंगे निज़ाम में बातिल है, तो निज़ाम बातिल में हम सांस ले रहे हैं, किसकी जिम्मेदारी है ये? और इसके लिए हम चाहें कि इसके बातिल दूर हो जाए और हक की हुकूमत हो जाए, इसके लिए हम क्या कोशिश कर रहे हैं? बात करते हैं, अब आप हाथ खा करके बैठेंगे, साहब वो ज़हूर होगा तब होगा। तो हमारी जिम्मेदारी क्या है? कुछ अपनी जिम्मेदारी भी है। मैं आपको इसलिए मुतवज्जह करना चाहता हूँ, बिस्मिल्लाह यहाँ मुख्तलिफ मसालिक के अफराद बैठे हैं, ताकि अपनी जगह पर आप गौर करें और महसूस करें कि इस पर उम्मत मुस्लिमा का मुश्तरका मसला क्या है। मसला यह है कि मिल्लत जो है वो खुराफात में फंसी हुई है।
ہر آدمی اپنے اپنے جھنجھنے میں خوش ہے، وہ اس جانب متوجہ نہیں ہے کہ ہم قرآن کے پیغام کو سمجھیں اور اس کو کریں اور اس کو عملی شکل میں سامنے پیش کریں۔ بہت پہلے میں نے عرض کیا، آپ کو وقت نہیں رہا ہے، بہت محدود وقت ہے، دو ملکوں کی مثال ہمارے سامنے ہے۔ بہت پہلے خلافت دوئیہ میں ایران فتح ہوا تھا، اس کی تاریخ بھی موجود ہے، اور ہندوستان میں مسلم حکومتیں قائم ہوئی اور کافی سینکڑوں برس حکومت کی مسلمانوں نے، لیکن وہ پورا ملک مسلمان ہوا ہمارے سامنے، اور یہاں ہندوستان میں ایسی چیز نہیں ہے، یہاں مسلمان اتنی تعداد ہونے کے بعد بھی اقلیت نہیں ہے۔ تو جس وقت کی ایران فتح ہوا تھا، اس وقت جو مسئلہ سامنے آیا تھا مسلم فوجوں سے ان کا، وہ تھا کہ وہاں بھی کاسٹ سسٹم تھا، یہاں 4 ذاتیں مانی جاتی، وہاں 3 ذاتیں تھیں، لیکن کاسٹ سسٹم وہاں پر تھا، وہ کاسٹ سسٹم بدلنے کو تیار نہیں تھے، اور مسلمانوں نے کہا تھا کہ نہیں، یہ کاسٹ سسٹم جو ظلم ہے، اور اسی بات پر جنگ ہوئی تھی اور سلو نہیں ہو پائی تھی، اور ہندوستان میں کاسٹ سسٹم کو نہ صرف مسلمانوں نے برداشت کیا بلکہ خود بھی یہاں کاسٹ سسٹم قائم ہو گیا مسلمانوں میں۔ تو یہ چیز جو ہے ایک دم قرآن کے خلاف بات ہے۔ دیکھیے ہمارا جو تصور ہے اسلام میں، اس کا ظلم کا اور عدل کا، آپ یہ سمجھیے حضرت علی علیہ السلام کا واقعہ ہے کہ آپ مسجد سے باہر نکلے نماز پڑھ کے، تو آپ نے دیکھا کہ ایک آدمی جو ہے وہ رطب بیچ رہا ہے، کھجوریں، اور رطب جو ہے وہ ہم لوگ روزانہ دیکھتے ہیں اپنے یہاں کہ وہ جو ہے وہ ایک ہی باغ کی کھجوریں ہیں یا ایک ہی پیڑ کی ہیں، اچھی کھجوریں اس نے الگ کر لی، اس سے کم درجے کے الگ اور گھٹیا درجے کے الگ، اور الگ الگ ریٹ پہ وہ بیچ رہا ہے۔ جیسے مان لیجیے ایک بیچ رہا ہے 10 روپے کلو جو سب سے عمدہ ہیں، اور اس سے کمتر جو ہے میڈیم وہ ہے 8 روپے کلو بیچ رہا ہے، اور جو گھٹیا وہ 5 روپے کلو بیچ رہا ہے۔ تو حضرت علی صاحب السلام نے کہا کہ ظلم ہے جو تم کر رہے ہو، وہ کہا سب کو ملا دو اور ایک ریٹ پر بیچو۔ جبکہ آپ چلے گئے بازار میں، دیکھیے مٹر کی پھلی بھی آپ کو الگ الگ طرح کی ملے گی، افروز بھی، ہر چیز ملے گی۔ تو جو چیز ظلم مانی گئی ہے وہ آج ہمارے یہاں رائج ہے۔ اصل مسئلہ یہ کہ ہم کو وہ شناخت ختم ہو گئی کہ ظلم کیا ہے اور عدل کیا ہے۔ تو یہ دین جو ہے وہ کرکٹ کا کھیل نہیں ہے کہ معلوم 11 آدمی ادھر کھیل رہے ہیں 11 ادھر کھیل رہے ہیں، باقی سب تماشا دیکھ رہے ہیں۔ یا تو ہر ایک کو اپنا پارٹ پلے کرنا ہے، اپنا پارٹ پلے کریں گے، صحیح ڈھنگ سے کریں گے، انعام ملے گا اللہ کے یہاں، اور خالی تماشبین بنے رہیں گے، واہ واہ کرتے رہیں گے، اور اس کے بعد کیا اپنی ذمہ داری کو نہیں نبھائیں گے تو سزا ملے گی، سیدھا ہے رسول ہے۔ تو ہم کو اس نظریے کو بدلنا ہوگا کہ ہمارا دین جو ہے وہ کھیل کود نہیں ہے، یہ لہو و لعب نہیں ہے، یہ دین ہے، سنجیدہ چیز ہے، ہم کو اپنی بات کو سمجھنا ہے، اس کے حساب سے عمل کرنا ہے۔ اگر ہم کر لیں گے تو ہمارا آخرت میں تو چھٹکارا ہے، اور نہ دنیا اور آخرت دونوں ہاتھ سے جائے گی۔ سلوات بھیجیں سوال دیجیے۔ دیکھیے امام حسین علیہ السلام کے لیے بہت آسان تھا کہ مدینے میں وہ رہتے، مسجد نبوی میں وہ حدیث اور تفسیر کا درس دیتے رہتے، بیان کرتے۔ ان سے زیادہ اس زمانے میں کون تھا کہ جو ان سے بہتر طریقے بیان کر سکتا، ان سے بہتر کوئی ذات نہیں تھی کہ جو حدیثیں بیان کر سکتی تھی یا قرآن کے مفاہیم کو لوگوں کا پیش کرتے، تفسیر بیان کرتے۔ امام حسین حضرت چاہتے تو ان کو بہت لمبا وظیفہ بھی گورنمنٹ دے دیتی اس وقت کی حکومت، یزید سیاسی کہ بھائی ٹھیک ہے آپ مالی ہو دے گا 1 لاکھ درہم یا 10 لاکھ درہم جو بھی وہاں کی کرنسی ہوگی، ہم آپ کو ہر مہینے دیں گے، آپ یہ کام کیجیے، یہاں کتب خانہ بنوا دیتے ہیں آپ مدینے میں کیجیے، ان کو مل جاتا ہے۔ لیکن بجائے اس کے آپ مدینے سے مکے تشریف لے آتے ہیں، عین حج سے 1 دن قبل آپ مکے کے سکونت بھی ترک کرتے ہیں اور آپ جاتے ہیں۔ تو کیوں ایسا کر رہے ہیں؟ اس کا مطلب کہ شرعی حکم موجود ہے، ذمہ داری ہے، میں اپنی بار پیش کر رہا ہوں آیتوں کو، لیکن جو اصل پیغام ہے ان کا وہ یہی ہے کہ کوئی بھی عبادت آپ انجام دیں جو حق کی نصرت سے منہ موڑ کر کے ہوگی، اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے۔ اصل چیز ہے کہ حق کو آپ پہچانے، حق پر قائم رہیں، وہ اصل پیغام۔ جب وہ آپ سے منہ موڑ لیں گے تو آپ کچھ بھی کرتے رہیں، چاہے خانہ کعبہ کا طواف کریں، چاہے بت خانے کا طواف کریں، بات برابر ہے۔ تو اصل چیز ہے حق کی شناخت اور حق کی حمایت، وہ اگر آپ کر لیں گے تو کامیابی ہے، نہیں کریں گے تو نہیں کریں گے۔ تو یہ آپ کا پیغام تھا، اور آپ نے ہر جگہ اپنے خطبات کے ذریعے سے جو آپ نے مراسلت کی ہے، جو پیغام بھیجا ہے، دوسرا مثال میں دیتا ہوں سامنے کہ جب آپ مدینے سے مکے تشریف لے گئے تو وہاں کوفے سے خطوط آئے تھے، ان خطوط میں امام حسین علیہ السلام سے